أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. सूरत तौबा आयत नंबर 60 से आज के सबक का आगाज होगा। और ये जो आयत नंबर 60 है 60 सूरत तौबा की, इसको आयत मसारिफ ज़कात भी कहा जाता है। यानी इस आयत में उन तमाम एलिजिबल लोगों का तज़करा है जिन पर ज़कात यानी जिनको दी जा सकती है या जिनको ज़कात के जो हकदार हैं। इन्नमस सदक़ातु, बेशक सदक़ात, और यहाँ सदक़ात से मुराद फ़र्ज़ी सदक़ात हैं। यानी सदक़ात दो तरह के हैं। एक वो सदक़ा है जो फ़र्ज़ है, यानी साहिब निसाब इतना माल जिसके पास है जो निसाब के मुताबिक है, यानी 7.5 तोला सोना या 52 तोले चांदी या उसके बराबर कोई और ऐसी चीज उतनी ही मालियत की। ठीक है, जरूरी नहीं कि सिर्फ सोना हो, गोल्ड हो। अगर कोई ऐसी आपके पास चीजें हैं, ऐसा एक्स्ट्रा सामान है, ऐसी चीजें हैं जैसे जमीन है, प्लॉट है, या ऐसी ऐसी जगह है जिससे आपको आमदन हो रही है और वो आमदन 7.5 तोले सोना या 52 तोले चांदी के बराबर है और उस पर साल गुजर जाता है, यानी एक पूरे साल गुजरने के बावजूद आपकी वो जो सेविंग्स हैं या वो जो आमदन है वो उतनी ही है, तो उस पर फिर सदका, ये जो ज़कात है ये फ़र्ज है, इसको ज़रूर देना है। और सदक़ात दूसरी तरह के जो है वो नफली सदक़ात हैं, वो चाहे कोई एलिजिबल है, चाहे कोई साहिब निसाब है या नहीं है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए जो हम सदक़ात देते हैं मुख्तलिफ़ औक़ात में, बीमारी से बचने के लिए या अपनी हाजत पूरी करने के लिए या मुसीबत को टालने के लिए, तो वो तमाम सदक़ात भी हम देख सकते हैं इस आयत में कि किन लोगों को दिए जा सकते हैं। लेकिन ये जो आयत है ख़ास तौर पे ज़कात के हवाले से है। इन्नमा सदक़ातु, बेशक सदक़ात, लिल फ़ुक़राई, फ़ुक़रा के लिए है, वल मसाकीनी, और मसाकीन के लिए है, वल आमिलीन अलैहा, और जो ज़कात कलेक्शन का काम कर रहे हैं, जो इकट्ठी करने का काम कर रहे हैं ज़कात। खुलफा के ज़माने में ये हुआ करता था कि जैसे ज़कात इकट्ठी करने का एक पूरा शोबा था, एक कमेटी बनी हुई थी, जहाँ पर कुछ लोगों की ज़िम्मेदारी होती थी कि वो जगह-जगह जाकर जो लोग साहिब इस्तिताअत हैं, उनसे जाकर ज़कात इकट्ठी करके फिर जो लोग हकदार हैं, उन तक पहुँचाया करते थे। तो उन लोगों पर, यानी ये जो सर्विस दे रहे हैं, उनके ऊपर भी ये ज़कात का जो है वो एप्लीकेबल है, ज़कात दी जा सकती है उनको भी। वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, और दिलों में उल्फत दिलाने के लिए, दिलों की नरमी के लिए, व फिर रिक़ाबी, और गर्दनों के आज़ाद करने में, वल गारिमीना, और कर्ज़दारों को कर्ज़ की अदायगी में हेल्प करने के लिए, व फ़ी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में, वब्निस सबील, और मुसाफिर को। यानी ये सारे वो लोग हैं, फ़ुक़रा, मसाकीन, आमिलीन अलैहा, वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, व फ़िर रिक़ाब, वल गारिमीन, व फ़ी सबीलिल्लाह, वब्निस सबील। ये 8 मसारिफ़ हैं, 8। ठीक है, फ़रीदतम मिनल्लाह, ये जो सदक़ात हैं, क्योंकि ज़कात की बात हो रही है तो फ़र्ज़ है अल्लाह की तरफ से इनकी अदायगी। अब जो साहिब निसाब है वो अगर ज़कात अदा नहीं करता तो उसका माल उसके लिए फिर ज़रिए अज़ाब बन जाएगा, उसके लिए अल्लाह की सज़ा और गुनाह का मूजिब बनेगा। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह खूब जानता है और हिकमत वाला है। थोड़ी सी इसकी डिटेल देख लेते हैं। फ़ुक़रा की डेफिनेशन क्या है कि हर हाजतमंद, ठीक है, हर वो शख्स जो अपनी मईशत के लिए, अपनी जिंदगी गुजारने के लिए दूसरों की मदद का मोहताज है। ठीक है, चाहे वो कोई, उसको फिजिकल डिसेबिलिटी है, जिस्मानी तौर पर माजूर है और अपना काम नहीं कर सकता। इसी तरह वो लोग जो बुढ़ापे की वजह से कोई कमाई नहीं कर सकते और इस कदर आजिज हो गए हैं कि उनके पास गुजर बसर करने की कोई चीज़ नहीं रही, और वो अपनी जो उनकी डेली लाइफ है या उनके जो अखराजात है उसको नहीं उठा सकते, वो भी फ़कीर में आते हैं। या कोई ऐसा बंदा कि जो आर्जी तौर पर किसी ऐसी मुसीबत में फंस गया, जैसे सैलाब आ गए, ज़लज़ले आ गए, या ऐसी ऐसी कोई आफत आई कि उसकी तमाम जमा पूंजी उससे दूर हो गई। ठीक है, उसकी जो उसके पास सेविंग्स थी वो खत्म हो गई, तो वो भी फ़कीर के ज़ुमरे में आता है। इसी तरह यतीम बच्चे, बेवा औरतें, बेरोजगार लोग, ठीक है,
یعنی جو بہت ویسے تو قابل قسم کا بندہ ہے، ایجوکیٹڈ ہے، ڈگری ہولڈر ہے، لیکن جاب نہیں ہے اس کے پاس، اب گھر چلانے کے لیے کوئی یعنی اخراجات اپنے پورے کرنے کے لیے اس کے پاس قدر اس قابل مال نہیں ہے کہ وہ اپنی تمام ضروریات کو پورا کر سکے، وہ بھی فقیر میں آتا ہے علماء کے نزدیک۔ اسی طرح وہ لوگ جو وقتی طور پر، یعنی ویسے ان کے بہت اچھے حالات تھے، لیکن ایک دم سے حالات نے ایسا پلٹا کھایا، ایسا لاس ہوا بزنس میں کہ اب وہ محتاج ہو گئے ہیں، گھر کے حالات ان کے اپنے بچوں کے ضروریات پوری کرنے میں، وہ بھی فقیر کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں۔ والمساکین، مسکین کون ہے؟ حدیث کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین وہ ہے جو اپنی حاجت بھر مال نہیں پاتا، یعنی جتنی اس کو ضرورت ہے اتنا اس کے پاس مال نہیں ہے۔ اب کتنی ضرورت ہے یہ میں اور آپ اچھے سے جانتے ہیں، یعنی لگژریز کی بات نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے؟ یعنی اتنا مال کہ جس سے اس جو گزر بسر ہے، اس کے بچوں کا خرچہ، اس کے گھر کا خرچہ، اس کا اپنا خرچہ ایزیلی آرام سے، جو ضروریات ہیں جن کے بغیر زندگی ممکن نہیں ہے، وہ گزارنے کا اگر اس کے پاس مال نہیں ہے تو وہ مسکین کے انڈر آتا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح حدیث کے اکارڈنگ کہ ایسا بندہ جس کے پاس اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے انف مال نہیں ہے اور نہ ہی وہ اپنی اپیرنس سے پہچانا جاتا ہے، یعنی اپیرنٹلی حلیے کے اعتبار سے یا فیملی کے اعتبار سے خاندان بہت امیر ہے، بڑے خاندان کا ہے، اچھی فیملی سے ہے، اس لیے کوئی پہچان نہیں سکتا کہ یہ اتنا ضرورت مند ہے، اور پھر نہ ہی کھڑا ہو کر لوگوں سے مانگتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ لوگوں سے لپٹ کر مانگتا نہیں ہے، کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ آج کل جن کو ہم سفید پوش کہتے ہیں کہ کسی سے مانگنا بھی ان کے لیے شرم کی بات ہے، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا بھی شرم کی بات ہے، لیکن گھر کے حالات بھی ٹھیک نہیں، یہ بھی مسکین میں آتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی ایسا شریف آدمی کہ جو اپنی روزمرہ کی زندگی کی ضروریات کو پورا کرنے سے قاصر ہو، وہ مسکین کے زمرے میں آتا ہے، اور زکوٰۃ کے حقدار ہیں فقراء اور مساکین۔ اور اس کے اوپر پھر خاص طور سے علماء کا کہنا ہے کہ اپنے اپنے خاندان میں، کیونکہ آپ دیکھیے کہ میری فیملی میں مجھے بہتر پتا ہوگا، آپ کی فیملی میں آپ کو بہتر پتا ہوگا کہ ایسے تمام لوگ کہ جو بظاہر ٹھیک ٹھاک نظر آتے ہیں، بظاہر بہت اچھے حال میں نظر آتے ہیں، لیکن ان کے گھر جائیں تو پتہ چلتا ہے ان کے چیزیں دیکھ کر، ان کے بچوں کے حالات دیکھ کر، یا کچھ ایسی نشانیاں ہوتی ہیں کہ جن سے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کے حالات تو پورے نہیں اتر رہے، یا ان کے پاس اتنا انف مال نہیں ہے کہ یہ اپنے تمام ضروریات کو پورا کریں، تو پھر ایسے قریبی رشتہ داروں کو ضرور اپنے زکوٰۃ کی جو ہمارے صدقات ہیں، زکوٰۃ کا جو مال ہے اس میں ان کے لیے حصہ رکھنا چاہیے۔ والعاملین علیہا، جو یعنی اکٹھا کرنے والے ہیں، دینے دلانے والے ہیں۔ آج کل تو اب یہ والا جو یعنی کیٹیگری ہے، یہ تو اس طرح سے ہمیں نہیں ملتی، کیونکہ اس طرح اکٹھے کرنے والا یا کلیکشن کے بعد ڈسٹریبیوشن کرنے والا معاملہ ہمارے ملکوں میں نہیں ہے، تو پھر یہ اب ہم اس کو یعنی اتنا اپلائیڈ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ہے۔ والمؤلفۃ قلوبہم، دلوں کو نرم کرنے کے لیے، اس میں علماء کہتے ہیں کہ دو تین طرح کے لوگ آتے ہیں، ایسے لوگ جو غیر مسلم ہیں، ٹھیک ہے، نان مسلم ہے، لیکن ہمیں پتا ہے کہ اگر ہم ان کی کچھ مدد کریں، ٹھیک ہے، غریب ہے، ہم ان کی اگر کچھ مدد کریں، یا پھر ایسے لوگ کہ جو سافٹ کارنر رکھتے ہیں اسلام کے لیے، ٹھیک ہے، اگر ہماری طرف سے ان کو تھوڑا سا بھی کوئی سپورٹ ملے یا تھوڑی سی بھی محبت کا اظہار ملے تو اسلام کی طرف کھینچے چلے آئیں گے، تو ان کو بھی ہم اپنی زکوٰۃ کے مال میں سے ان کا دل اسلام کے لیے نرم کرنے کے لیے دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ دوسری کیٹیگری اس میں آتی ہے کہ وہ اسلام کے دشمن جو اسلام کے دشمنی میں بہت آگے ہیں اور طرح طرح کی باتیں اسلام کے خلاف پھیلاتے ہیں، جیسے آج کل لوگوں نے بلاگز بنائے ہوئے ہیں، آج کل تو سوشل میڈیا ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے جس کے اندر بہت سارے آپ دیکھیں گروپس بنے ہوئے ہیں، اور اللہ ہدایت دے جس میں ہمارے مسلمان بچے اور لڑکے اور لڑکیاں جو ہیں اس کا پارٹ ہیں، کہ جو اسلام کے خلاف، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، آپ کی فیملی کے خلاف عجیب و غریب فضولیات جو ہیں وہ وہاں پر لکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے دلوں کو اسلام کی طرف راغب کرنے کے لیے ان کو گفٹس دیے جا سکتے ہیں، ان کو آپ یعنی ان کے ساتھ اسپیشلی کوئی معاملہ کر سکتے ہیں تاکہ ان کے دل اسلام کی طرف سے صاف ہوں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اس کیٹیگری میں وہ لوگ بھی آتے ہیں جو آپ کی فیملی کے ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، لیکن صاحب نصاب ہیں، ٹھیک ہے، یعنی ان کو ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کے اور ان کے درمیان کینہ ہے،
آپ کو پسند نہیں کرتے، آپ کے ساتھ جو ہے وہ یعنی حسد اور اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں، اور آپ کے پاس اتنا انف مال نہیں رہتا زکوٰۃ نکالنے کے بعد کہ آپ ان کو گفٹس دے سکیں یا آپ ان کو دعوتوں پہ بلا سکیں، تو تھوڑا سا مال زکوٰۃ میں سے رکھا جا سکتا ہے اپنے رشتہ داروں کو گفٹس دینے کے لیے اور ان کے دلوں کو نرم کرنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ اس میں پھر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو بہت قریبی رشتہ دار ہیں، بہن بھائی ہیں جیسے، ان کی اب سگے بہن بھائیوں کو ہم زکوٰۃ نہیں دے سکتے، لیکن ان کے بچوں کے اوپر لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی بھانجے بھانجیوں، بھتیجے بھتیجیوں کو دیا جا سکتا ہے، تو ان کی فیملی میں سے آپ کسی کی ہیلپ کر سکتے ہیں تاکہ ان کے دلوں کے اندر وہ جو نفرت ہے وہ محبت کی جگہ لے لے اور کینہ جو ہے وہ ختم ہو۔ لیکن خاص طور پر جو پہلی دو کیٹیگریز ہیں وہ اس میں فال کرتی ہیں، نان مسلمس والی، اور پھر جو اسلام دشمن لوگ ہیں ان کے دلوں کو اسلام کی طرف مائل کرنے والی۔ وہ پھر رقاب اور گردنوں کے آزاد کرنے میں، آپ جیسے دیکھیے کہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو خرید کر آزاد کیا تھا۔ تو اس زمانے میں غلام ہوا کرتے تھے اور وہ ان کے پاس اتنی اپنی اپنی مالیت یا اپنی قیمت ادا کرنے کے پیسے نہیں ہوتے تھے تاکہ وہ اپنے آپ کو آزاد کروا لیں اپنے مالکوں سے۔ تو زکوٰۃ کی ایک یعنی مستقل کیٹیگری بنا دی گئی کہ وہ لوگ جو اپنے کافر مالکوں کے چنگل میں ہیں، یا ایسے لوگ جو غلامی سے آزاد ہونا چاہتے ہیں اور ان اپنی قیمت ادا کر کے ایک آزادی والی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو ان کی ہیلپ کی جا سکتی ہے زکوٰۃ کے مال سے۔ والغارمین، اور تمام وہ قرض دار جو ایسے قرض میں ہیں کہ جو ان کی روزمرہ کی زندگی کے جو نارمل چیزیں ہیں اس میں خلل پیدا کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں یہ قرض بالکل بھی نہیں آتا جو آج کل ہر کسی نے بینک سے لیا ہوا ہوتا ہے، جیسے بینک سے گھر لیے ہوئے ہیں لیز پر، یا جو گاڑیاں لی ہوتی ہیں، یا پلاٹس لیے ہوتے ہیں، یا اس طرح کی چیزیں، یہ قرضہ اس کیٹیگری میں نہیں آتا، کیونکہ وہ ایسا قرضہ ہے کہ جو یعنی الگ سے ہے نا، وہ آپ کی جو ڈیلی لائف ہے یا آپ کی جو عام طور پر جو اخراجات ہیں ان میں خلل نہیں ڈالتا۔ پچھلے دنوں اس حوالے سے بہت سارے لوگ کوشچن کر رہے تھے مجھ سے کہ جی ہم نے بینک سے قرضہ لیا ہوا اس لیے ہم قربانی نہیں کر رہے، تو یہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ بینک سے تو آج کل ہر کسی نے قرضہ لیا ہوا ہے، لینا تو نہیں چاہیے کیونکہ سود شامل ہوتا ہے، لیکن بہت سارے لوگوں نے لیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کی زندگی بہت اچھے سے گزر رہی ہے، آپ پورے اپنے باقی معاملات آرام سے کر رہے ہیں، تو قربانی کیوں نہیں کر سکتے؟ قربانی بھی کر سکتے ہیں، ضرور کرنی چاہیے۔ اور زکوٰۃ بھی ایسے لوگ اس کیٹیگری میں نہیں آتے، ٹھیک ہے، کہ وہ زکوٰۃ ادا نہ کریں۔ غارمین سے مراد ایسا یعنی قرضہ کسی پر کہ قرض کی وصولی کے لیے دروازے کے باہر لائنیں لگی ہوئی ہیں اور انسان اپنی زندگی سے تنگ ہو گیا ہے، اپنے گھر کے معاملات نہیں چلا پا رہا، ایسے لوگوں کی قرض کی ادائیگی کے لیے ہم زکوٰۃ کے پیسوں سے ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ اس میں پھر علماء کہتے ہیں کہ اس چیز کو بھی چیک کرنا چاہیے کہ اگلے بندے نے قرض لیا کس لیے ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی اگر اس نے قرض لیا ہے، جیسے مثال کے طور پر کسی نے وہ اپنی گھر میں تھیٹر ٹی وی لگانے کے لیے قرض لیا بینک سے یا کہیں سے کہ میں چھوٹی اسکرین پہ زیادہ انجوائے نہیں کر سکتا، بڑی اسکرین پہ کروں، تو اب ایسے قرض کی ادائیگی میں زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، ٹھیک ہے؟ یعنی یہ میں نے اگزامپل دی ایک ایسا قرض جو کسی بھلائی کے کام کے لیے یا ضرورت کے کام کے لیے لیا ہو، اور وہ ضرورت کون سی ہوگی وہ ہمیں جو ہے وہ ہم اس کو چیک کر سکتے ہیں، یعنی گھر کی معاملات میں اولاد کے حوالے سے، گھر کی تعمیر کے لیے، اپنے بزنس کے لیے، یعنی جس میں بھلائی کا ایلیمنٹ ہو، جس کو آپ نے اپنی عیش پوری کرنے کے لیے یا آپ انجوائمنٹ کے لیے یا جان بوجھ کر جیسے کسی کے پاس ضرورت کے مطابق گاڑی تھی، لیکن جی چونکہ گاڑیوں کا شوق ہے اور بڑی گاڑی چاہیے اور نیا ماڈل چاہیے، تو بہت سارا قرضہ لے لیا اور اس کی وجہ سے معاملات خراب ہو گئے، تو ایسے لوگوں کو پھر یعنی وہ اس کیٹیگری میں نہیں آتے۔ وہ فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں زکوٰۃ کو آپ دے سکتے ہیں۔ اچھا، یہ والی جو کیٹیگری ہے یہ بہت کامن اور جنرل کیٹیگری ہے، عام کیٹیگری ہے، جس میں علماء کے مطابق خاص طور پر وہ لوگ آتے ہیں جو اللہ کے دین کے احیاء کے لیے، دین کو پھیلانے کے لیے، دین کی تبلیغ اور اشاعت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اگرچہ وہ لوگ اپنے طور پر بہت یعنی کیپیبل ہوں، اپنے طور پر ان کے پاس مال و دولت سب کچھ ہو، لیکن چونکہ دین اللہ کا ایک کلیکٹیو اور اجتماعی
फरीज़ा है, ठीक है? यानी किसी की ज़िम्मेदारी तो नहीं है ना, एक अकेले बंदे की ज़िम्मेदारी तो नहीं है कि वो सारे दीन के काम करे और दीन के उस कामों के ऊपर जितने खर्चे आ रहे हैं वो खुद से उठाए, है ना? ये तो हम सबका साझा एक काम है, हम सबकी ज़िम्मेदारी है। तो अपने ज़कात की जो रक़म है, उसमें से ज़रूर हमें इस वाली कैटेगरी के लिए कुछ हिस्सा रखना चाहिए, जिनमें हम ऐसे लोगों को ज़कात दें, जो उलमा हैं, अल्लाह के दीन की खिदमतें कर रहे हैं, अल्लाह के दीन की तबलीग के लिए काम कर रहे हैं, ताकि वो लोग और शौक और जज्बे से काम कर सकें, है ना? इसी तरह अल्लाह के दीन के तालिब इल्म जो दीन सीखने के लिए अपने घरों से निकले हुए हैं, और अगर वो कोई दुकान डालकर, कोई रेहड़ी लगाकर बैठ जाएँ तो इससे ज़्यादा कमा सकते हैं, अर्न कर सकते हैं, लेकिन वो उन तमाम चीज़ों को छोड़कर अल्लाह का दीन सीखने के लिए निकले हुए हैं, उनकी मदद भी ज़कात के पैसों से की जा सकती है। इसी तरह इसमें फिर उलमा कहते हैं कि जिहाद फी सबिलिल्लाह, यानी जो लोग मुख्तलिफ जगहों पर, ऐसे इलाके जो मुसलमानों के हैं और कुफ़ार के कब्ज़े में हैं, और वहाँ जाकर यानी उन लोगों की मदद करने के लिए आप अपने ज़कात के पैसों में से उनको दे सकते हैं। जैसे इस वक़्त हमारे कश्मीर में मुसलमान जो गरीब हैं और हिंदूज़ के ऑक्यूपेशन के अंदर हैं। इसी तरह फ़लस्तीन के मुसलमान, शाम, लीबिया, बहुत सारे, और यमन जैसे मुसलमानों के हालात बहुत ख़राब हैं। तो वहाँ पर यानी अगर आपके पास इतना ज़्यादा माल है और ज़कात बहुत ज़्यादा आपकी माशाल्लाह से हुई है, तो उसके लिए भी ज़रूर हमें उस एंगल में भी ज़रूर, या उस कैटेगरी के लिए भी ज़रूर हिस्सा रखना चाहिए। वब्न सबील, और मुसाफ़िर के लिए। ऐसा मुसाफ़िर जो किसी अच्छे मकसद के लिए अपने घर और इलाके को छोड़कर निकल आया, अगरचे उसके अपने इलाके में उसकी बड़ी ज़मीनें जायदादें हैं, अगरचे अपने इलाके में वो नवाब है, लेकिन जब सफ़र में है और उसको ज़रूरत है, तो आप ज़कात के जो पैसे हैं सदक़ात के, उससे उनकी मदद कर सकते हैं। ठीक है? मुझे उम्मीद है कि ये काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर किसी को इनके हवाले से कोई भी सवाल हो तो वो अलग से पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह आखिर में डिस्कस कर लेंगे। फ़रीदतम मिनल्लाह, ये सब अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ है। उलमा का कहना है, इसमें 2 राय हैं। कुछ उलमा का कहना है कि किसी एक कैटेगरी में हम अपनी सारी ज़कात दे सकते हैं। ठीक है? यानी अगर आपके इल्म में कुछ फ़ुक़रा ऐसे हैं या मसाकीन ऐसे हैं, या कोई बहुत ज़्यादा कर्ज़ में है, तो आप उसकी मदद के लिए यानी अपनी सारी ज़कात दे सकते हैं। और बहुत सारे उलमा का ये कहना है कि बेहतर ये है कि अपनी ज़कात को इन तमाम मसारिफ़ पर जो अवेलेबल कैटेगरीज़ हैं आपके सामने, ठीक है? यानी इन फ़ुक़रा, मसाकीन, दिलों में उल्फ़त दिलाने के लिए, इसी तरह कर्ज़ अदा करने के लिए, अल्लाह के रास्ते के लिए, और मुसाफिर जो हैं, इन सब के लिए जो आपके पास अवेलेबल है, उन सब के ऊपर आप तक़सीम कर सकते हैं अपनी ज़कात को, और ताकि आप इन सारे मसारिफ़ को पूरा कर सकें, ठीक है? अब ये जो है इंसान के अपने इख्तियार में है, उसको एक चॉइस दे दी गई कि वो किस तरह से अपनी ज़कात को पहुँचाता है, और इस चीज़ को ज़हन में रखना चाहिए कि ये फ़र्ज़ है। इसलिए इसको आप जैसे अक्सर हम ज़कात दे रहे होते हैं तो बड़ा ही एहसान जता करके, भई तुम्हें ज़कात दे रहे हैं, तुम आके ले जाओ, या इस तरह से। तो ये तो मेरे और आप पे फ़र्ज़ है, अगर हम नहीं देते तो अल्लाह की तरफ से गुनहगार होते हैं। तो खुद ढूँढ-ढूँढ कर हमें जो एलिजिबल हैं ज़कात के, या ज़कात जिनके ऊपर लग सकती है, उनको देना चाहिए, और इसके ऊपर बहुत केयरफुली काम करना चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए जैसे अक्सर ख़वातीन में हमें यानी सामने आ रहा होता है उनका एक स्टैंस कि जी हम अपने घर में काम जो कर रही हैं उनको दे देते हैं ज़कात। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। थोड़ी-सी मेहनत कीजिए, अपने आस-पास देखिए, अगर आपकी अपनी फैमिली में ऐसे नहीं हैं, तो आपके आस-पास बहुत सारे ऐसी जगह होंगी, जहाँ पर आप अपनी ज़कात पहुँचाकर डबल अजर ले सकते हैं। वमिनहुमुल्लज़ीना युज़ूना अन्नबी, और इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो नबी को अज़ियत देते हैं। चूँकि ग़ज़वा तबूक का तज़किरा चल रहा था पीछे, और पिछले सबकों में हम पढ़ के आए हैं कि ग़ज़वा तबूक जो है सख्त गर्मी के मौसम में लड़ी गई, और ऐसे हालत थी कि फसलें पकी हुई थी, शदीद गर्मी थी, मुसलमानों के लिए निकलना बड़ा मुश्किल था, जाना भी दूर था। रोम की जो रोमन आर्मी थी उनके साथ जंग करनी थी, जो कि शाम के सीरिया जो है उसके बॉर्डर पर जाकर मुसलमानों ने अपना पड़ाव डालना था, इसलिए लंबा सफर था, उसके लिए ज़्यादा राह भी चाहिए थी। तो बहुत सारे ग्रुप्स बन गए, उनमें से वो लोग भी थे कि जो मुसलमानों को ताने देने लग पड़े कि ये मुसलमानों की औकात है कि जाकर रूमियों से लड़ेंगे, जो मुनाफिकीन थे खास तौर से। इसी तरह फिर मुसलमानों के अंदर बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स बन गए कि कुछ ऐसे थे कि जो जानबूझकर नहीं गए,
اور کچھ ایسے تھے کہ جن کے پاس زیادہ راہ نہیں تھا، سفر کا سامان نہیں تھا. اب دوبارہ سے انہی لوگوں کو ایڈریس کیا جا رہا ہے سورۃ التوبہ میں. اور ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیتے ہیں. وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ، اور کہتے ہیں کہ نبی تو ہر کسی کی سنتا ہے. اذن یعنی کان ہے سے مراد کہ نبی ہر کسی کی سنتا ہے. قُلْ أُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ، آپ کہہ دیجئے کہ نبی کا جو یہ جو رویہ ہے کہ نبی ہر کسی کی بات سنتے ہیں، اس میں تمہارے لیے بھلائی ہے. يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ، کیونکہ نبی کو اللہ پر ایمان ہے، نبی کو اللہ پر یقین ہے، اور وہ مومنین پر بھی ایمان رکھتا ہے. ایمان سے مراد یہ ہے کہ مومنین پر اعتماد کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کی بات کو سنتے ہیں. اسی لیے وَرَحْمَةٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ، اور نرم دل ہے اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایمان والے ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ان لوگوں کے لیے ہے جو مومنین ہیں. ٹھیک ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم دیا غزوہ تبوک کے لیے نکلنے کا، تو لوگ آ کر اپنے ایکسکیوزز دینے لگ پڑے، عذر پیش کرنے لگ پڑے. تو پھر باقی کچھ لوگوں نے کہا کہ نبی جو ہیں یہ تو سب کی بات سن لیتے ہیں. اسی طرح منافقین کہنے لگے کہ ابھی تو جنگ کے لیے نکلنا ہی نہیں چاہیے، غزوے کے لیے نکلنا ہی نہیں چاہیے. تو پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقی لوگوں کے مشورے سے جنگ کا ارادہ کیا، تو یہی منافق کہنے لگے کہ نبی تو کان کا کچا ہے نعوذ باللہ، اور ہر کسی کی بات سن لیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہیں کہ کیونکہ نبی کو اللہ پر یقین ہے، اور کیونکہ نبی کو مومنین پر بھی اعتماد ہے، اور چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت ہے، رحم دل ہے، ٹھیک ہے، اس لیے ان کا یہ ایٹیچیوڈ ہے. آپ اس کو اپنے سے ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ وہ بندہ جو ذرا نرم مزاج ہو، جلد معاف کر دینے والا ہو، لوگوں کی غلطیوں کو اگنور کر دے، نظر انداز کر دے، تو اس کو بھی پھر ایسی ہی باتیں سننی پڑتی ہیں کہ یہ جی یہ تو بس سب کی سن لیتے ہیں اور سب کی مان لیتے ہیں. تو یہ مومن کا ایک اس کی کریکٹر کا پارٹ ہے کہ وہ نرم دل ہوتا ہے، اس کے اندر رحم ہوتا ہے لوگوں کے لیے. والذین یؤذون رسول اللہ، اور وہ لوگ جو اللہ کے رسول کو اذیت دیتے ہیں کسی بھی طرح سے، باتوں سے یا کارٹونز بنا کر، ہے نا، یا آپ کی سنتوں کا مذاق اڑا کر، ہے نا. اور یہ ضروری نہیں کہ صرف کافر اور منافق ہی سنتوں کا مذاق اڑائیں. ہم لوگ جنہیں یہ دعویٰ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور ہم مومنین ہیں، ہم آپ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، اگر ہمارے سامنے سنتیں پہنچتی ہیں، ہمیں پتہ چلتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے احکامات کا، اس کے باوجود ہم ان کو سیریس نہیں لیتے، ان کو ہم اپنی زندگی کا حصہ نہیں بناتے، تو یہ بھی سنتوں کا مذاق ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دینے کے اسی کیٹیگری میں آ جاتا ہے. لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. نعوذ باللہ من عذابہ وغضبہ وقہرہ. یحلفون باللہ لکم لیرضوکم، اور پھر وہ تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں آ کر تاکہ تمہیں راضی کریں. منافقین کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ وہ قسمیں بہت کھائیں گے. ٹھیک ہے، کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلتا ہے ان کی باتوں کا کہ آپ کے خلاف یہ باتیں کر رہے ہیں یا صحابہ کو، تو وہ آ کر قسمیں کھانا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ مسلمان اسٹرانگ ہو گئے تھے نا، اور مسلمانوں کی تو اب حکومت تھی، تو انہوں نے مسلمانوں کو ناراض تو نہیں کرنا تھا، تو سامنے آ کر پھر قسمیں کھانے لگ پڑتے کہ ہم آپ سے آپ کے بارے میں کیوں ایسی باتیں کریں گے، ہے نا، ہم آپ کے لیے تو بہت اچھی سوچ رکھتے ہیں، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں. واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، حالانکہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ لوگ ان کو راضی کریں، ہے نا. اللہ اور اس کے رسول کا حق زیادہ ہے لوگوں کی نسبت کہ لوگ ان کو راضی کرنے کی کوشش کریں. اب اس آئینے میں میں اور آپ اپنے آپ کو بھی چیک کر سکتے ہیں، کیا ہم لوگوں کو راضی کرنے کی کوششیں زیادہ کرتے ہیں یا اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے ہماری زیادہ ایفرٹس ہیں؟ تو کون لوگ زیادہ ڈیزرو ہیں کہ ان کو کوششیں زیادہ کی جائے راضی کرنے کی؟ اللہ اور اس کے رسول. ان کانوا مؤمنین، اگر ایمان والے ہیں، یعنی جو مومن ہے اس کی فرسٹ پرائرٹی، اس کی پہلی ترجیح
अल्लाह और उसके रसूल को राजी करना है, ना कि लोगों को। अलम यअलमू अन्नहु मन युहादिदिल्लाह व रसूलहु, क्या ये नहीं जानते कि जो भी अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करता है, फअन्न लहु नार जहन्नम खालिदन फीहा, तो फिर उसके लिए जहन्नुम की आग है और वो उसमें हमेशा रहेगा। ज़ालिकल खिज़्युल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी रुसवाई है, जिसके लिए जहन्नुम की आग ठिकाना है, उसके लिए दुनिया में भी फिर इज्जत नहीं है। ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता कि फिर वो दुनिया में इज्जत वाली जिंदगी गुजारे और आखिरत में रुसवाई। उसकी रुसवाई दुनिया से शुरू हो जाती है। यहज़रुल मुनाफिकून अन तुनज़्ज़ल अलैहिम सूरतुन तुनब्बिउहुम बिमा फी कुलूबिहिम, मुनाफिकीन को ये भी डर है कि ऐसी कोई सूरत नाजिल ना हो जाए जो मुसलमानों को उनके मुनाफिकीन के हवाले से उनकी मुनाफिकत के बारे में कोई खबर ना दे दे कहीं, है ना। यानी उनको ये तो कम से कम पता था कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उनका किसी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पावर के साथ कनेक्शन है और वो किसी बहुत पावरफुल सोर्स के साथ कनेक्टेड है ना। तो अब साथ साथ मुसलमानों की पीठ पीछे साजिशें भी करते थे, बातें भी करते थे, मजाक भी उड़ाते थे, और साथ साथ उनको इस बात का डर भी होता था कि कहीं ऐसा ना हो कि नबी के सामने तो हम कस्में खा के उनको यकीन दिला आए हैं, लेकिन कहीं सूरत नाजिल ना हो जाए और हमारे निफाक के बारे में बता ना दिया जाए। कुल इस्तहज़िऊ, आप कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मजाक उड़ा लो, कर लो मजाक जितने करने हैं। इन्नल्लाह मुखरिजुम मा तहज़रून, बेशक अल्लाह उस चीज को जाहिर कर देगा जिससे तुम्हें डर है, यानी जिस बात का तुम्हें डर है ना कि हमारी मुनाफिकत जाहिर ना हो जाए, वो जाहिर होकर रहेगी। वला इन सअलतहुम, और अगर आप उनसे पूछें कि क्यों आप मुसलमानों के खिलाफ ऐसी बातें करते हैं, जैसे बाज रिवायात में आता है कि जब ये गज़वा तबूक के लिए लोग निकल रहे थे, तो मुनाफिकीन बैठ के ठट्ठे उड़ा रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे कि लो जी, ये मुसलमान जाएंगे रूमियों से लड़ने, और अच्छा है जाके पिट कर वापस आए। इसी तरह उन दिनों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी गुम हो गई कहीं, तो सहाबा किराम ढूंढ रहे थे ना, उस ऊँटनी को ढूंढ रहे थे। तो इन मुनाफिकीन ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया कि लो जी, जिनको ये नहीं पता कि उनके नबी की ऊँटनी कहाँ है, या जिस नबी को नाउज़ुबिल्लाह ये नहीं पता कि ऊँटनी कहाँ है, वो इनको फतह दिलवाएगा, है ना? तो इस तरह की जो बातें थी, ये ज़ाहिर है एक यानी मुसलमानों के खिलाफ फ़िज़ा पैदा कर रहे थे ना, मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा। तो अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बातें पहुँचती और आप उनसे पूछते, तो लयक़ूलुन्ना, तो अलबत्ता वो ज़रूर कहेंगे, इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअब, कि बेशक हम तो वैसे बात कर रहे थे और मज़ाक कर रहे थे। है ना? आप इसको ज़रा अपने ज़िंदगी के साथ रिलेट करें। अगर आपके हवाले से कोई कोई बात आपके सामने आती है और अगर आप उनको कन्फ्रंट करें, पूछें, तो अक्सर यही कहा जाता है कि भई हम तो मज़ाक कर रहे थे, ऐसी बात कर रहे थे, ऐसी बात की थी, दिल में नहीं थी। ये मुनाफ़िकीन की निशानी है, किसी के खिलाफ बातें करना और फिर ये कहना कि हम तो ऐसे ख़ामख़ा बस बातें ही कर रहे थे, बाय द वे बात हो गई। है ना? ऐसे बातों में बात निकल आई और मज़ाक में कह दिया। कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुंतुम तस्तहजिऊन, आप इनसे पूछिए क्या तुम अल्लाह का, उसकी आयत का और उसके रसूल का मजाक उड़ाते हो? तुम्हारी ये हिम्मत कि तुम अल्लाह के अहकामात का मजाक उड़ाते हो? ला तातज़िरू, उज़र पेश ना करो, अब एक्सक्यूजेस ना दो। कद कफरतुम बाद ईमानिकुम, तुमने कुफ्र किया है अपने ईमान के इकरार के बाद, मुंह से कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके बाद ये तमाम काम कर रहे हो। इन नाफु अन ताइफतिम मिनकुम, अगर हम एक गिरोह को तुम में से माफ कर भी दें, नुअज़्ज़िब ताइफतम ताइफतम, तो एक गिरोह को जरूर अजाब देंगे, बिअन्नहुम कानू मुजरिमीन, क्योंकि ये आदि मुजरिम है, ये जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं। यानी अगर कोई तौबा कर लेता है तो उसको अगर हम माफ कर भी दें, तो इनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो अजाब इलाही का शिकार होंगे। अल मुनाफिकून वल मुनाफिकात, मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें, बादुहुम मिन बादिन, एक दूसरे से ही हैं, एक जैसे हैं, एक ही तरह के हैं। और उनकी निशानियां क्या हैं, बड़े अलर्ट होकर सुनने वाली आयत। यअमुरून बिल मुनकर, बुराई का हुक्म देते हैं, बुराई की तरफ लीड करते हैं, गाइड करते हैं, बुरे कामों का को प्रोपोगेट करते हैं, लोगों को बुराई की तरफ अट्रैक्ट करते हैं, करवाते हैं। वयनहौना अनिल मारूफ, और कोई अच्छा काम हो तो उससे रोकते हैं। क्या देखा हुआ है, बहुत टाइम पड़ा है अच्छा काम करने का, या बहुत वक्त पड़ा है, बाद में कुरान पढ़ लेंगे, या बाद में हिजाब कर लेंगे, या बाद में नमाजें पढ़ लेंगे, कोई जरूरत नहीं है, 2 दिन की जवानी है, 2 दिन की चांदनी है, फिर अंधेरी रात है। हाँ, इस तरह की बातें बहुत सारी सुनने को मिलती है ना आपस में,
बैठे हुए हैं और सोसाइटी में, तो ये किन की निशानियां बताई जा रही है? नाउजुबिल्लाह, मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरत। वयक़बिदून अयदियहुम, और अपने हाथों को बंद रखते हैं, किसके लिए? अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से। ठीक है, अपने आप को यानी कभी भी आप नहीं देखेंगे कि अल्लाह के रास्ते में खुलकर खर्च कर रहे हो। और वहीं पर यही वो लोग हैं कि जो कॉन्सर्ट्स में और जो बुराई बेहयाई के कामों में और ऐशो इशरत में हजारों लाखों लुटा देते हैं। अभी इस दफा भी आपने देखा, कुर्बानी से पहले आपको बहुत जगहों पे पढ़ने को सुनने को मिल रहा होगा कि किसी गरीब की बेटी की शादी करवा दें, इससे ज्यादा बेहतर है कुर्बानी करने से। कोई कूलर लगवा दें, कहीं जनरेटर लगवा दें, कहीं कोई अच्छा काम कर लें। अपने आईफोन खरीदते हुए या अपने लिए जो है वो मुख्तलिफ तरह की चीजें, प्ले स्टेशन और क्या क्या खरीदने हुए, तब क्यों हमें याद नहीं आता ये सारे नेकी के काम? हाँ, जो अल्लाह की तरफ से फराइज हैं या फर्ज है उसको, या अल्लाह के दीन के लिए जब कोई काम करना है तो उसकी अदायगी के वक्त ये सारी बातें क्यों याद आती हैं? ये सब मुनाफिकीन की निशानियां हैं। और मुनाफिक कौन है? कि जो दिल से मोमिन नहीं है, बज़ाहिर तो ईमान वाला है लेकिन दिल उसका भी मोमिन नहीं हुआ। नसुल्लाह फनसियहुम, एक और उनकी निशानी कि वो अल्लाह को भूल गए हैं। आप उनके मुंह से कभी भी अल्लाह की बात नहीं सुनेंगे। मुनाफिकीन की सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो आपको अल्लाह की याद दिलाने वाले नहीं होते। ठीक है, तो अब ये जो मेरे और आपके सामने एक क्राइटेरिया आ गया है, इसमें हम अपने फ्रेंड्स को, अपने आप को जज कर सकते हैं। क्या कहीं हमारे अंदर ये आदतें तो नहीं है? नसुल्लाह, वो बंदा जो अल्लाह को भूल गया, वो लोग जो अल्लाह को भूले हुए हैं। फनसियहुम, तो अल्लाह ने भी उनको भुला दिया। इन्नल मुनाफिकीन हुमुल फासिकून, बेशक मुनाफिक फासिक है, नाफरमान है। वअदल्लाहुल मुनाफिकीन वल मुनाफिकात, तो अल्लाह ने भी इनसे वादा किया है, मुनाफिक मर्दों से और मुनाफिक औरतों से, वल कुफ्फार, और काफिरों से, नार जहन्नम, आग जहन्नुम की, खालिदीन फीहा, उसमें हमेशा रहेंगे। अब आप देखिए, मुनाफिकीन और कुफार दोनों अलग अलग कैटेगरीज हैं, लेकिन इनको इनके साथ ही, कुफार के साथ ही डिस्कस किया गया है। ठीक है, जो बज़ाहिर मुसलमान है लेकिन दिल से इस्लाम के मुताबिक नहीं है, दिल उनका इस्लाम से और इस्लाम के अहकामात के खिलाफ है, तो वो और काफिर एक ही तरह के लोग हैं। हिय हस्बुहुम, वो आग उनके लिए काफी होगी। वलअनहुमुल्लाह, और अल्लाह की लानत है उन पर, नाउजुबिल्लाह। अल्लाह की लानत का मतलब कि कभी भी अल्लाह की रहमत हासिल नहीं कर सकते। वलहुम अज़ाबुम मुकीम, और उनके लिए हमेशा रहने वाला, कायम रहने वाला अज़ाब होगा। कल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, उन लोगों की तरह जो तुमसे पहले थे। कानू अशद्द मिनकुम कुव्वा, वो तुमसे ज्यादा ताकतवर थे। व अक्सर अमवाला, और तुमसे ज्यादा दौलतमंद थे। व औलादा, और औलाद भी उनकी तुमसे ज्यादा थी। ठीक है, यानी कुव्वत में, ताकत में, यानी पावर में, इसी तरह स्ट्रेंथ में, क्वांटिटी में, सब में तुम लोगों से ज्यादा थे। फस्तमतऊ बिखलाक़िहिम, फिर उन्होंने अपने हिस्से से फायदा उठाया, यानी अल्लाह की तरफ से हिस्सा है ना जो उनको दे दिया गया, दुनिया में उससे फायदा उठाया, अपनी ताकत से, माल से, औलाद से। फस्तमतअतुम बिखलाक़िकुम, तो फिर तुम भी अपने हिस्से से फायदा उठा लो। ठीक है, यानी तुम जो ये, तुमसे क्या मुराद है, यानी मुनाफिकीन, कि तुम भी मजे कर लो। कमस्तमतअल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह तुमसे पहले लोगों ने अपनी जिंदगी और जो गिवन टाइम था, एक ढील थी, उससे फायदा उठाया और उसको यानी दीन के लिए इस्तेमाल नहीं किया, उससे मजे कर लिए, अपनी जिंदगी गुजार ली, लेकिन उसके बाद क्या है? अजाब है। वखुज़्तुम, और बहसें की उन्होंने, कल्लज़ी खादू, जैसे ये अब जो मुनाफिकी, वखुज़्तुम, और बहस की तुमने, कल्लज़ी खादू, जैसे उन्होंने बहस की। ठीक है, यानी बहुत डिबेट करना, बड़ी बड़ी जो है डिस्कशंस करना दीन की बातों को लेकर, बहुत सारे लोगों की आदत होती है, बहुत सारे सवाल भी सामने आ रहे होते हैं, इतने लंबे लंबे सवाल कर रहे होते हैं कि ये अल्लाह की जो है, अल्लाह ताला को क्या जरूरत है? जैसे कुर्बानी के हवाले से एक क्वेश्चन सामने आया कि अल्लाह को क्या जरूरत है इतने मासूम जानवरों के खून की, क्यों अल्लाह ताला ने ऑर्डर दिया है? ठीक है, इसी तरह इसकी रोजों की क्या जरूरत है? इसी तरह जिहाद की, गज़वात की क्या जरूरत है? किसी को मारना, किसी को कत्ल कर देना, ये कोई अच्छी बात है?
تو یہ وہ بحثیں ہیں جو وہ لوگ بھی کرتے تھے اور تم بھی کر رہے ہو. اولئک حبطت اعمالهم، یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال ضائع ہو گئے فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. واولئک هم الخاسرون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو گھاٹے میں ہیں، جو فیل ہو جائیں گے، جو نقصان اٹھانے والے ہیں. نعوذ باللہ. الم یأتہم نبأ الذین من قبلہم، کیا ان کے پاس ان سے پہلے لوگوں کی کوئی خبر نہیں آئی؟ قوم نوح، جیسے قوم نوح، وعاد وثمود، اور قوم عاد اور سمود کی، وقوم ابراہیم واصحاب مدین، اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، اور اسی طرح مدین والے، والمؤتفکات، اور جن کی بستیوں کو الٹ دیا گیا تھا. کون؟ یعنی لوط علیہ السلام کی قوم. آج جو یہ جو ہومو سیکشوالٹی، LGBTs، اور جو یہ جو باتیں دوبارہ سے سامنے آ رہی ہیں، تو کیا ان کو ان سے پہلے پتہ نہیں چلا کہ جو لوگ تھے جو یہ حرکتیں کرتے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا؟ اتتہم رسلہم بالبینات، ان کے پاس بھی اسی طرح ان کے رسول واضح دلائل کے ساتھ آئے تھے. فما کان اللہ لیظلمہم، اور اللہ دوسروں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے. اللہ کے لیے یہ یعنی زیبا نہیں ہے کہ وہ ان پر ظلم کرے. ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے خود اپنے آپ پر ظلم کیا اللہ کی نہ مان کر. ٹھیک ہے، یعنی پہلی تمام بستیاں بھی جو ہلاک ہوئیں یا جن کو عذاب ملے، اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا ان کو عذاب دے کے، بلکہ انہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا کہ باوجود گائیڈنس کے، باوجود ہدایت کے، باوجود انبیاء کے بار بار سمجھانے کے، وہ لوگ اپنے سیدھے رستے پر نہیں آئے اور اپنے کرتوت نہیں چھوڑے انہوں نے. تو یہی حال ہوگا آج کے اور قیامت تک کے آنے والے دور میں. جو بھی اللہ کی بھیجی ہوئی اس ہدایت یعنی قرآن مجید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اپنے آپ کو درست نہیں کرتا، اپنی زندگی کو بہتر نہیں کرتا، پھر وہ اسی طرح ان تمام عذابوں کا اور ذلتوں کا شکار ہوگا جیسے ہم سے پہلے لوگ ہوئے. نعوذ باللہ من عذابہ وغضبہ وقہرہ، ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں اللہ کے عذاب سے، اللہ کے غضب سے، اللہ کے غصے سے. والمؤمنون والمؤمنات، اور ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں. اب ان کے اپوزٹ منافقین کے اپوزٹ ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں. سبحان اللہ، عورتوں کا الگ سے تذکرہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہم جو خواتین کے اور ویمنز رائٹ اور خواتین کے حقوق اور یہ ساری چیزوں کا جو رونا سنتے رہتے ہیں، قرآن مجید نے، اللہ نے اپنے اس کلام میں، آپ دیکھیے خواتین کو ہمیشہ الگ سے جو ہے وہ ایڈریس کیا ہے. اور ان کو آپ پورے قرآن مجید کو جب آپ دیکھیں گے اور دیکھ بھی رہے ہیں پیچھے سے، کہ خواتین کا ایک خاص مقام جو کہ مردوں سے کسی بھی طرح کم نہیں ہے، کہ مومن مرد اور مومن عورتیں بعضهم اولیاء بعض، ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھی ہوتے ہیں. یأمرون بالمعروف، اور ان کی نشانیاں کیا ہے کہ وہ اچھائی کا حکم دیتے ہیں. آپ ان کو ہمیشہ دیکھیں گے کہ کسی نہ کسی اچھی بات کا بتا رہے ہوں گے. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور برائی سے روکنے والے ہوتے ہیں. نہیں کہتے کہ it's none of my business، بھئی یہ تو میرا کام ہی نہیں ہے، یہ تو تمہاری زندگی ہے، تم اپنی قبر میں اپنی قبر میں. یہ مومنین کا شیوا نہیں ہے. وہ دوسروں کی فکر کرتے ہیں. آپ ان کو ہمیشہ دیکھیں گے اچھائی کا حکم دیتے ہوئے اور برائی سے روکتے ہوئے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز کو قائم کرتے ہیں، سسٹم بناتے ہیں نماز کا. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور اپنی زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہیں. وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی باتوں کو مانتے ہیں، اطاعت کرتے ہیں. أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ ضرور رحم کرے گا، جلدی اللہ ان پر رحم فرمائے گا. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی رحمتوں کے حقدار ہیں. ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ بہت زبردست حکمت والا ہے. وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات، اللہ نے وعدہ کیا ہے مومن مردوں اور عورتوں سے، جنات تجری من تحتها الانہار، باغات کا جن کے نیچے سے نہریں بہیں گی. خالدین فیہا، ہمیشہ ان باغات میں رہنے والے. ومساکن طیبہ، اور ان کے لیے پاکیزہ گھر ہوں گے. کہاں؟ فی جنات عدن، عدن کے باغات میں، ہمیشہ رہنے والے باغات میں. پیچھے ہم پڑھ کے آئیں گے ہمیشہ عذاب میں رہیں گے، دنیا اور آخرت دونوں میں، نعوذ باللہ، جو منافقین ہیں. اس کے مقابلے میں جو اللہ کی ماننے والے ہیں ان کو اللہ
عدن کے باغات میں، ہمیشہ رہنے والے باغات میں پاکیزہ گھر دے گا. وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ اکبر، اور سب سے بڑی جو ان کے پاس بلیسنگ ہوگی، جو سب سے بڑی نعمت ہوگی، وہ پتہ ہے کیا ہوگی؟ کہ اللہ ان سے راضی ہوگا، رضامندی اللہ کی طرف سے، اللہ ان سے خوش ہوں گے. ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، یہی سب سے بڑا دنیا اور آخرت میں میڈل ہے اور ایوارڈ ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. یہاں سے آیت نمبر 73 سے غزوہ تبوک سے جب واپس آ گئے مسلمان، تو یہ جو آیات ہیں تب نازل ہوئی، خاص طور سے جس میں اب یہ حکم دیا جا رہا ہے نبی جہاد کیجیے کفار کے خلاف اور منافقین کے خلاف. اب آپ نے ان پر سختی کرنی ہے. اس سے پہلے جو ہے وہ یہی حکم تھا کہ جو منافقین ہیں ان کے خلاف خاص طور سے قتال کا یا جہاد کا حکم نہیں آیا تھا، یا ان کے اوپر سختی کا حکم نہیں آیا تھا. لیکن اب بہت ہو گیا. اب یہ وہ منافقین ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اسلام کے خلاف ہڈن وار، ٹھیک ہے، پراکسی وار میں ہیں، اور جو اسلام کی جو کہہ لیں کہ جو امپریشن ہے یا اس کا جو ایک تاثر ہے وہ دوسروں تک غلط پہنچا رہے ہیں. اور یہ سب سے زیادہ جو اندر کے لوگ ہوتے ہیں نا، سب سے زیادہ آپ دیکھیں جڑیں کاٹنے والے منافق وہ لوگ. تو اب یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ بس ان کی بہت سہلی چیزیں، اب آپ ان کے خلاف جہاد کیجیے. وَاغْلُظْ عَلَيْهِمْ، اور ان پر سختی کیجیے. وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ، غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ مَا قَالُوا، وہ قسمیں کھائیں گے آ کے کہ ہم نے تو ایسی کوئی بات کی نہیں. وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ، حالانکہ انہوں نے کفر کے کلمے کہے. وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ، اور اسلام کے اعلان کے بعد کفر کیا. وَهَمُّوا بِمَا لَمْ يَنَالُوا، اور انہوں نے ارادہ کیا اسلام کو نقصان پہنچانے کا، لیکن وہ کر نہیں سکے. ٹھیک ہے، وہ نہیں پہنچا سکے، لیکن ارادہ ان کا یہی ہے. وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنْ أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ، اور ان کو غصہ اس بات کا ہے کہ اللہ نے اپنے یعنی اللہ اور اس کے رسول نے مدینہ والوں کو غنی کر دیا ہے اپنے فضل سے. یعنی مدینہ جو ہے وہ پہلے اسلام سے پہلے کوئی بہت بڑا علاقہ کاؤنٹ نہیں ہوتا، بہت کوئی یعنی فیمس جگہ نہیں تھی. اور اوس اور خزرج دو ہی قبیلے تھے، اور کوئی بہت زیادہ قابل ذکر قسم کے قبیلے نہیں تھے. عرب میں ان کا کوئی خاص مقام نہیں تھا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں جانے کے بعد اور اسلام کا سینٹر بننے کے بعد اللہ نے مدینہ کو جو عزت دی، تو ان کو اس بات کا دکھ ہے کہ کیوں مسلمانوں کو اللہ نے عزت دی ہے. فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَهُمْ، پھر ابھی بھی چانس ہے ان کے پاس، اگر توبہ کر لیتے ہیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا. وَإِن يَتَوَلَّوْا، لیکن اگر پھر بھی یہ پھر جائیں، يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا، تو اللہ ان کو دردناک عذاب دے گا پھر دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں. وَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور جن کافروں کو خوش کرنے کے لیے اور مشرکین کو خوش کرنے کے لیے یہ ایسی باتیں کر رہے ہیں نا، اس عذاب سے بچانے کے لیے ان کے پاس کوئی دوست اور کوئی مددگار نہیں ہوگا. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ، اور ان میں سے وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا. لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، اگر اللہ ان کو اپنے فضل سے دولت عطا کرے گا، لَنَصَّدَّقَنَّ، تو وہ ضرور ہم اس میں سے صدقہ کریں گے. یعنی وہ لوگ بھی ہیں جو وعدے کرتے تھے کہ اللہ تو ہمیں اگر غنی کرے گا تو ہم ضرور صدقہ کریں گے. وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہم ضرور، ہمیں موقع ملے گا نا تو ہم نیکی کرنے والوں میں سے ہوں گے. اچھا، یہ آیت بھی بہت ریلیٹ کرتی ہے ہم سب سے، کہ ہم سارے میں ایسی وعدے، ایسی بہت ساری اللہ کے ساتھ دلوں میں اور اپنے اندر اندر قسمیں کھا رہے ہوتے ہیں کہ موقع ملے گا تو ضرور نیکی کریں گے، اور اس گناہ کو اللہ جی معاف کر دے، آئندہ ہم بالکل ہمیشہ نیکی کے کام کریں گے، ہے نا. اور ہمیں اگر کچھ دولت عطا ہوئی تو اس سے ضرور صدقہ کریں گے. پھر ہوتا کیا ہے
फलम्मा आताहुम मिन फضله, फिर जब अल्लाह ने उनको अपने फजल से अता कर दिया, बखिलू बिही, तो वो उसमें बखल करने लगे। बाकी सारे मामलात अच्छे से चल रहे होते हैं, हर जगह पर फजूल खर्चियां हो रही होती हैं, लेकिन अल्लाह के रास्ते में फिर उस वक्त आता है क्या, फिर इंशाल्लाह जब मिलेगा तो दे देंगे, है ना। वतवल्लौ वहुम मुअरिदून, और वो मुंह मोड़ गए अपने उस अहद से, इस हालत में कि वो मुंह मोड़ने ही वाले थे, वो कोई सीरियस नहीं थे उन वादों को लेकर। फ़अक़बहुम निफ़ाक़न फ़ी क़ुलूबिहिम, तो फिर अल्लाह ने उनको सजा दी उनके दिलों में इस निफाक को डालकर, इला यौमि यल्क़ौनहु, उस दिन तक जब वो अल्लाह के सामने आएंगे और अल्लाह से मुलाकात करेंगे। बिमा अख़लफ़ुल्लाह मा वअदूहु, इस वजह से जो उन्होंने अल्लाह से वादा करके उसके खिलाफ किया, अपने वादे से मुकर गए। व बिमा कानू यक्सिबून, और इस वजह से कि वो थे ही झूठे। अलम यअलमू अन्नल्लाह यअलमु सिर्रहुम, क्या इनको नहीं पता कि अल्लाह तो दिलों के राज भी जानता है, अल्लाह जानता है जो इनके अंदर है। व नजवाहुम, और अल्लाह इनकी सरगोशियां भी जानता है, जो अपने आप से करते हैं, जो दूसरों को कानों में कह रहे होते हैं, ऊंचा नहीं बोलते, अल्लाह वो भी जानता है। व अन्नल्लाह अल्लामुल गुयूब, और अल्लाह तो गैब को खूब जानने वाला है। अल्लज़ीना यल्मिज़ूनल मुत्तव्विईना मिनल मुमिनीना, वो लोग जो ताने देते हैं खुशी से खर्च करने वाले मोमिनों को, फिस सदक़ाती, उनके सदक़ात के हवाले से, वल्लज़ीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम, और उनको भी कि जो ऐसे गरीब मुसलमान हैं जिनके पास अपनी मेहनत के अलावा कुछ भी नहीं है। फयस्खरून मिनहुम, तो ये मुनाफिकीन उनका मजाक उड़ाते हैं। ये जिस वक्त ग़ज़वा तबूक के लिए ऐलान हुआ कि फंड्स इकट्ठे किए जा रहे हैं अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, तो जो लोग खुशी से ज्यादा दे रहे होते थे, ये जो मुनाफिकीन है उनको भी ताने दे रहे होते थे कि कुछ अपने घर वालों को लिए भी छोड़ दो, कि सारा कुछ मोहम्मद को ही दे देना, तुम लोगों की तो जंगें ही खत्म नहीं हो रही। और इसी तरह वो लोग जो बेचारे बहुत गरीब, और आपने वो सुना होगा वाकया कि एक जो सहाबी थे उनके पास कुछ भी नहीं था देने के लिए, तो उन्होंने सारे दिन मजदूरी की एक यहूदी के पास, और फिर पूरे दिन के बाद उनको कुछ खजूरें मिली, तो उन्होंने वो लाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दे दी और कहा, या रसूल अल्लाह मेरे तरफ से, क्योंकि मेरे पास सिर्फ यही है, तो इसको जिहाद के लिए कबूल कीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन खजूरों को सारे सामान के ऊपर फैला दिया और ये कहा कि ये सारे सामान के बराबर हैं, यानी तुम्हारा जज्बा सबसे इम्पोर्टेंट है। तो मुनाफिकीन उनका मजाक उड़ाया करते थे। एक जगह पे आता है कि कोई बहुत थोड़ा सा सामान लेकर, कोई मुसलमान सहाबी जो है वो लेकर जा रहे थे जिहाद फंड में देने के लिए, तो मुनाफिकीन का एक टोला बैठा हुआ था, तो उन्होंने हंसना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा कि ये इतने थोड़े से टुकड़ों के साथ रूमियों से और रूम को फतह करके आएंगे और रूमियों से जीत कर आएंगे। और फिर सब खूब हंसने लग पड़े कि अपनी इन छोटी छोटी टिड्डियों के साथ, ये अल्फाज आते हैं, यानी टिड्डियों को देकर ये जंग जीतेंगे। तो अल्लाह जी को बड़ा गुस्सा आ रहा है इनकी बातों पर, तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि ये तुम्हारा ये जो मजाक है और ताने हैं, सखिर अल्लाहु मिनहुम, अल्लाह भी तुम्हारा मजाक उड़ाता है। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और तुम्हारे लिए ऐसे लोगों के लिए, यानी इनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। इस्तगफिर लहुम, आप इनके लिए बख्शिश मांगिए, औ ला तस्तगफिर लहुम, या ना बख्शिश मांगिए, इनको माफ नहीं किया जाएगा। ये जो आयत है ये खास तौर पर गज़वा तबूक से वापसी पर अब्दुल्ला बिन उबई जो रईसुल मुनाफिकीन था उसका इंतकाल हो गया। ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था तबूक से वापसी पर, तो ये जो रईसुल मुनाफिकीन था जिसने सबसे ज्यादा इस्लाम को नुकसान पहुंचाया और हमेशा इस्लाम को नुकसान और शिकस्त देने के लिए उसी की यानी कोशिशें रही, तो उसका इंतकाल हो गया। उसका जो बेटा था अब्दुल्ला, उनका नाम था अब्दुल्ला बिन अब्दुल्ला, वो मुसलमान थे और बहुत यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले, और बड़ी इस्लाम के लिए उनकी कोशिशें थी। तो जब इंतकाल हुआ अब्दुल्ला बिन उबई का, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उनके बेटे अब्दुल्ला, और आकर उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, आंखों में आंसू, और कहा कि या रसूलल्लाह मेरे वालिद का इंतकाल हो गया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उनके सामने पढ़ा। फिर उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, ऐसा हो सकता है कि आप अपनी चादर उतार कर दे दें, अपनी कमली जो है ये दे दें, ताकि मैं अपने बाप को इसमें कफन दूं, हो सकता है अल्लाह इसी के बदले उनके ऊपर रहम करे, है ना, उनको माफ कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन से अपनी चादर उतार के उनको दे दी। फिर उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, आप, ऐसा हो सकता है कि उनकी नमाज जनाजा पढ़ाएं, हो सकता है कि अगर आप उनकी नमाज जनाजा पढ़ाएं तो अल्लाह उनके गुनाह माफ कर दे और उनको जहन्नुम में ना डाले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन से तैयार हो गए, उठ के खड़े हो गए, ठीक है।
जनाजा पढ़ाने के लिए। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोका और आपसे अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, आप उस शख्स की नमाज पढ़ाएंगे जनाजा के जिसने इस्लाम के लिए ये बुरा किया और उस वक्त में हमारे लिए ये किया और फिर ये किया, और यानी सारी उसकी बातें याद करवाई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लग पड़े। इस कदर रहमत वाले हमारे नबी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने दुश्मन की देखें इस्तिग़फ़ार के लिए और जनाजा पढ़ने के लिए तैयार हो गए। और फिर भी यानी आप चाह रहे थे कि जाना, उस वक्त ये आयत नाजिल हुई कि आप इनके लिए बख्शिश मांगे या ना मांगे। इन तस्तगफिर लहुम 70 मर्रतन, अगर आप इनके लिए 70 बार भी बख्शिश मांगेंगे तो लन यगफिर अल्लाहु लहुम, तो फिर भी अल्लाह इनको माफ नहीं करेगा। इस पर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अल्लाह जी ये फरमाते कि आप इनके लिए अगर 70 दफा बख्शिश मांगे तो अल्लाह इनको माफ कर देगा, तो मैं अल्लाह की कसम इस बंदे का 70 बार जनाजा पढ़ाने के लिए तैयार हूं। ठीक है, हजारों लाखों दुरूद सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर कि अपने दुश्मनों के लिए भी और इस्लाम के दुश्मनों के लिए भी आपकी रहमत का ये आलम था। लेकिन यहाँ पर क्लियरली क्योंकि हुक्म आ गया है मुनाफिकीन के खिलाफ, तो अब ये हुक्म आए हैं कि आप इनके जनाजे नहीं पढ़ाएं क्योंकि अल्लाह इनको माफ नहीं करेगा। ज़ालिक बिअन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूली, ये इसलिए कि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात का इनकार किया, नुकसान पहुंचाया मुसलमानों को। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, और अल्लाह फासिक लोगों को हिदायत नहीं देता। मैं हमेशा जब ये मुनाफिकीन की आयत पढ़ाती हूँ या पढ़ती हूँ तो मुझे हमेशा महसूस होता है कि कुफार से ज्यादा, मुशरिकीन से ज्यादा जो सख्त अल्फाज हैं और जो अजाब के हवाले हैं वो मुनाफिकीन के लिए हैं। तो अल्लाह ताला हम सबको निफाक से बचाए, मुनाफिकत से बचाए। बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हमारे दरमियान बहुत सारे ऐसे लोग हैं, और अल्लाह ताला हमें नस्लों समेत उन लोगों में शामिल ना करे कभी भी, कि जो नाम से तो मुसलमान हैं, जिनके फैमिलीज मुसलमान हैं, लेकिन आप उनको इस्लाम के खिलाफ ऐसी ऐसी बातें करते हुए पाएंगे। इस्लाम के जो अहकामात हैं हिजाब है, नमाजें हैं, कुर्बानी है, रोजे हैं, आप यानी ऐसी ऐसी बातें उनके मुंह से सुनेंगे कि देखा हुआ है नमाज पढ़ने वालों को भी, और ये हिजाब करने वाले अंदर से ऐसे होते हैं और दाढ़ी वाले हमेशा बुरे होते हैं। ऐसी बातें अक्सर सुनने में आती है ना, कि अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है ये मजाक इस्लाम का उड़ाना। अल्लाह को बड़ा सख्त गुस्सा दिलाने के बराबर है। ठीक है, आप कोई काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, उन लोगों के बारे में कभी मुंह से बात ना निकाली कि जो अल्लाह के अहकामात पर चल रहे हैं, उनका मामला अल्लाह के सुपुर्द है, अल्लाह जाने और लोग जाने, है ना। हमें क्या जरूरत है अपने आप को मुनाफिकीन की इस कैटेगरी में शामिल करने की कि जो मुसलमानों का मजाक उड़ाया करते थे, क्योंकि बड़ी सख्त उनके लिए आयात है और बड़ी सख्त सजा है। फरिहल मुखल्लफून बिमक़अदिहिम खिलाफ रसूलिल्लाह, पीछे रहने वाले खुश हो गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिहाद पर जाने के बाद कि अच्छा हुआ हम नहीं गए इतनी गर्मी में। ग़ज़वा तबूक के हवाले से बात हो रही है। वकरिहू अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह, और उन्होंने इस बात को नापसंद किया कि वो अपने माल और जान लेकर अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए निकलें। वक़ालू ला तनफिरू फिल हर, और वो दूसरों से भी कहते थे इतनी गर्मी में मत जाओ, ना निकलो इतनी गर्मी में। कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, आप कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहन्नुम की गर्मी इससे ज्यादा सख्त है। आप देखिए, इसको रिलेट करते चले जाएं सारे अपनी जिंदगियों के साथ कि रोजा रखना गर्मी में मुश्किल है, हिजाब करना गर्मी में मुश्किल है, दीन के लिए टाइम निकालना, कुरान सीखने के लिए निकलना मुश्किल है, वक्त निकालना मुश्किल है। ये इसका जवाब है। जहन्नुम की गर्मी तो ज्यादा सख्त है दुनिया की गर्मी के एतबार से। लौ कानू यफ़क़हून, काश के लोगों को समझ आए। फलियضحकू कलीला, फिर चाहिए कि लोग थोड़ा हंसें, वलयबकू कसीरा, और ज्यादा रोएं उन अमाल पर के जो वो कर चुके हैं। अल्लाह के सामने आंसू बहाएं ताकि उनको माफी मिले। जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून, इस बात का बदला कि जो वो करते रहे हैं। फ़इन रजअकल्लाहु इला फ़ाइफ़तिन मिनहुम, फिर अगर वापस लौटा लाए आपको अल्लाह एक गिरोह की तरफ, मिनहुम इनमें से, फस्तअज़नूका लिलखुरूज, फिर वो इजाजत तलब करेंगे आपसे निकलने के लिए। फ़कुल ला तखरुजू मइया अबदा, यानी जब आप वापस आएंगे तो ये जब आपको देखेंगे कि ये तो फतह याब होके वापस आए, तो उस वक्त कहेंगे कि अब हम आपके साथ जरूर जिहाद के लिए जाएंगे। तो उस वक्त आप इनसे कहिए कि अब तुम मेरे साथ नहीं जा सकोगे। वलन तुकातिलू मइया अदुव्वा,
اور تم ہرگز اب میرے ساتھ دشمن سے قتال نہیں کر سکو گے. انکم رضیتم بالقعود، کیونکہ تم پہلے پیچھے رہنے پر راضی ہو گئے اول مرہ، پہلی بار. فقعدوا مع الخالفین، تو اب ہمیشہ پیچھے رہنے والوں میں ہی رہو. ولا تصلی علی احد منہم، اور آپ ان کی نماز جنازہ مت پڑھائیں. مات ابدا، یعنی ان میں سے جو بھی مر جائے ان کی کبھی بھی آپ جنازہ مت پڑھائیے. ولا تقم علی قبری، نہ اس کی قبر کے پاس جائیے. یعنی یہ بھی منافقین کے لیے سخت حکم نازل ہو رہا ہے. انہم کفروا باللہ ورسولہ، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا. وماتوا وهم فاسقون، اور اسی فسق کی حالت میں توبہ کیے بغیر مر گئے. ولا تعجبک اموالهم واولادهم، اور آپ کو حیران نہ کرے ان کے مال اور ان کی اولادیں. ٹھیک ہے، ان کے پاس جو مال ہے، جو اللہ کو نہیں مان رہے، ان کی فائنینشیل جو ابیلٹیز ہیں اگر وہ زیادہ ہیں، یا ان کے پاس شان و شوکت زیادہ ہے، تو یہ چیز آپ کو تعجب میں نہ ڈالے. انما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الدنیا، کیونکہ اللہ ان کو اسی کے ساتھ، اسی مال اور اولاد کے ساتھ اس دنیا میں عذاب دینا چاہتا ہے. وتزہق انفسہم، اور ان کی جانیں اس حالت میں نکلیں گی وہم کافرون، کہ وہ کافر ہوں گے. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ، اور جب کوئی صورت نازل کی جاتی ہے کہ اللہ پر ایمان لے آؤ اور اس کے رسول کے ساتھ جہاد کرو. استأذنك أولو الطول منهم، تو ان میں جو وسعت والے ہیں، جو کیپیبل ہیں جانے کے، جن کے پاس یعنی ایبلٹی ہے، جو استطاعت رکھتے ہیں، وہ آپ سے آ کے اجازت مانگیں گے. وقالوا، اور وہ کہتے ہیں، یعنی غزوہ تبوک کے حوالے سے خاص آیات ہیں، ذرنا نکم مع القائدین، کہ آپ ہمیں اپنے ساتھ مت لے کے جائیے، ہمارے مسائل ہیں، ایکسکیوزز دیں گے تاکہ ہم پیچھے رہنے والوں میں سے ہو جائیں. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف، وہ اس بات پر راضی ہے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں رہیں. وطبع على قلوبهم، اور ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی. فهم لا يفقهون، پھر وہ نہیں سمجھتے کہ یہ جہاد پر نہ جانا ان کی کامیابی نہیں ہے بلکہ کتنی بڑی ناکامی ہے. لیکن الرسول والذین آمنوا معه، لیکن رسول اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں اور نبی کے ساتھ ہیں، جاہدوا باموالہم وانفسہم، جنہوں نے اپنے مالوں اور جان کے ساتھ جہاد کیا. واولئک لہم الخیرات، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے ساری بھلائیاں. کون؟ کہ جو نبی کے ساتھ یا نبی کے مشن کے ساتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی مشن کے لیے جہاد کر رہے ہیں اپنے مال کے ساتھ اور اپنی جان کے ساتھ، انہی کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں ملیں گی. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو حقیقی معنوں میں سکسیسفل ہیں، کامیاب ہیں، جو فلاح پانے والے ہیں. اعد اللہ لہم جنات تجری من تحتها الانہار، اللہ نے ان کے لیے تیار کر رکھا ہے باغات کو کہ جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہیں گے. ذالک الفوز العظیم، اور یہی اصل میں بہت بڑی کامیابی ہے. وجاء المعذرون من الاعراب، اور ایکسکیوزز دینے والے بدوؤں اور دیہاتیوں میں سے بھی آئے. لیؤذن لہم، تاکہ ان کو اجازت دی جائے. وقعد الذین کذبوا اللہ ورسولہ، اور پیچھے رہ گئے، بیٹھ گئے وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے جھوٹ بولا. یعنی بہت سارے ایسے لوگ تھے کہ جنہوں نے مختلف ایکسکیوزز دے کر کہ ہمارے گھر میں کوئی نہیں ہے، حالات ٹھیک نہیں ہیں، مسائل ہیں صحت کے، تو وہ جان بوجھ کر پیچھے رہ گئے. سَيُصِيبُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان قریب اللہ ان کافروں کو دردناک عذاب پہنچائے گا. لیس علی الضعفاء، ہاں یہ یعنی گناہ نہیں ہے ان پر جو حقیقی معنوں میں کمزور ہیں. ولا علی المرضى، اور یا جو بیمار تھے اور وہ نہیں گئے، ان پر کوئی حرج نہیں. ولا علی الذین لا یجدون ما ينفقون حرج، اور ایسے لوگوں پر بھی کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایسے لوگوں کی بھی پکڑ نہیں ہوگی جن کے پاس ابیلٹی نہیں تھی خرچ کرنے کی. اذا نصحوا للہ ورسولہ، جب وہ اللہ اور اس کے رسول کے ویل وشرز ہیں لیکن بیمار ہیں یا کمزور ہیں یا ان کے پاس خرچ کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں کچھ ہے نہیں، تو ان پر وہ اس منافقین کی کیٹیگری میں نہیں شامل ہوں گے. ما علی المحسنین من سبیل، نیکی کرنے والوں پر کوئی مواخذہ نہیں. یعنی جو نیکی کرنا چاہتے ہیں اور کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں کر سکے، ان سے کوئی پکڑ یا کوئی مواخذہ نہیں لیا جائے گا. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا، رحم فرمانے والا ہے.
ولا علی الذین اذا ما اتوک لتحملهم، اور وہ ان لوگوں پر بھی کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں کہ جو آپ کے پاس آئے اور آ کر آپ سے کہا کہ ہمیں سواری دیں، ہم آپ کے ساتھ یعنی جانے کے لیے تیار ہیں. قلتا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا لا اجد ما احملکم علی، میرے پاس ایکسٹرا سواریاں نہیں ہیں، یعنی میرے پاس وہ سواریاں نہیں ہیں کہ جن کو میں تمہیں دے سکوں. تولوا، تو اس پر وہ واپس پلٹ گئے. واعینہم تفیض من الدمع، اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، حزنا، غم کی وجہ سے کہ ہم جہاد پر نہیں جا سکے. اللہ یجدوا ما ينفقون، کہ ان کے پاس اتنے مال یا اتنی چیزیں نہیں تھی کہ جس کو وہ خرچ کر سکتے اور سواری لے سکتے. انما السبیل علی الذین، اصل میں پکڑ تو ان لوگوں کی ہے، گناہ تو ان کو ہوگا، مواخذہ تو ان سے ہے. یستأذنونک، جنہوں نے آپ کے سامنے ایکسکیوزز رکھے، اجازت لی آپ سے جہاد پر نہ جانے کی. وہم اغنیاء، حالانکہ وہ غنی تھے. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف، وہ اس بات پر راضی ہو گئے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہو جائیں. وطبع اللہ علی قلوبہم، اور اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. فہم لا یعلمون، اور وہ اس چیز کو نہیں جانتے. صدق اللہ العظیم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله.